अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हिजाजी डिजिटल नेटवर्क। मैं बदर राजपूत। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, हिजाजी डिजिटल नेटवर्क ने रोज़ा और रूहानियत के उन्वान से आपके लिए प्रोग्रामों का एक सिलसिला तरतीब दिया है, जिसका बुनियादी मकसद माशरे की इस्लाह है। इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आज का हमारा मौजूद गुफ्तगू है चोरी। आइए इस मौजू पर बात करते हैं सीनियर सहाफ़ी अजहर हिजाजी से। अस्सलाम वालेकुम अजहर हिजाजी, बताइए चोरी क्या है? बदर, चोरी का मफहूम ये है कि किसी की चीज़ को उसकी गैर मौजूदगी में या उसको बगैर बताए हथियार लेना चोरी कहलाता है। अजहर, चोरी क्या सिर्फ माल की चोरी है या इसके अलावा भी कुछ ऐसे अफ़ाल हैं इंसान के जो चोरी के ज़ुमरे में आते हैं? देखें, चोरी सिर्फ माल की चोरी नहीं होती। दौरे हाजिर की अगर बात की जाए तो अफ़ाल की चोरी जो है वो माल की चोरी से ज़्यादा ख़तरनाक है और बहुत ज़्यादा है। अगर अफ़ाल और माल की चोरी की बात हम करें तो माल की चोरी तो सिर्फ एक शख्स जो है वो उससे मुतासर होता है, लेकिन जो अफ़ाल की चोरी होती है उससे एक शख्स मुतासर नहीं होता, बल्कि उसमें उसके साथ के लोग और पूरा माशरा उस जो कभी फेल है उससे मुतासर होता है। अब आप कहेंगे कि अफ़ाल की चोरी है क्या? और यहाँ एक और बात, सरकारी इदारे की बात की जाए तो एक वॉचमैन से लेके एक बहुत बड़े अफसर तक, या किसी प्राइवेट महकमे की बात की जाए तो एक क्लर्क या मुंशी से लेके एक मैनेजर तक सभी जो है उसमें मुलव्वस दिखाई देते हैं। अब आप कहेंगे कि वो है क्या? तो अजहर, अफ़ाल की चोरी क्या है फिर? जी, अफ़ाल की चोरी ये है कि अगर आप बंदा या कोई कंपनी हायर करती है, जिम्मेदारी देती है कि आपने इतने घंटे काम करना है, जी ठीक है, इसके इवज़ आपको इतने पैसे मिलेंगे। अब देखें, आपने अगर 8 घंटे काम करना था तो अगर आपने 8 घंटे के बजाय 6 घंटे काम किया और आपका जो पैसे देने वाला बंदा है उसको नहीं पता, जी, इसका मतलब है कि आपने 2 घंटे चोरी की है। इस वक्त की चोरी से एक सिर्फ वो जो बंदा है वो मुतासर नहीं होगा, बल्कि बाज़ औक़ात ये होता है कि वो पूरा जो ऑफिस का अमला होता है या जो पूरा उससे आगे चलें तो एक पूरा माशरा जो है उससे मुतासर होता है। तो ये जो वक्त की चोरी है ये उस माल की चोरी से ज़्यादा ख़तरनाक है, चूँकि आजकल तो आपको पता है वक्त बहुत कीमती है। वो कहते हैं ना कि टाइम इज़ मनी। तो आप दूसरे लफ्ज़ों में रकम चुरा रहे हैं, आप वक्त नहीं चुरा रहे। तो ये जो है ये बहुत ख़तरनाक चोरी। अच्छा, एक और बात है कि हमने कभी इसकी तरफ तवज्जो नहीं की कि एक होता है मटेरियल की चोरी। मटेरियल की चोरी का हम कैसे कहेंगे, खैर उसको बेईमानी या बददियानती भी कहते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर हम चोरी की बात करें, मिसाल के तौर पे अगर कोई ठेकेदार है तो उसको जो कंपनी से जो कॉन्ट्रैक्ट मिलता है या जो ठेका मिलता है वो ये कहते हैं कि आपने किसी भी काम में बिलफर्ज एक ट्राली जो है या एक जो डंपर है वो रेत का है, आपने इस तरह करना है कि आपने 20 बोरी सीमेंट डालना है उसमें। तो ठेकेदार क्या करेगा कि 5 बोरी या 10 बोरी या 12 बोरी माइनस करके उसमें 8, 10 या 12 बोरी डाल लेगा और 8 जो बोरी है उसके पैसे साइड पे कर लेगा। तो ये भी चोरी की एक किस्म है। ये और इस चोरी से तो बहुत नुकसान होता है कि अगर आप मटेरियल, जी बिल्कुल, देखें ज़ाहिर है अगर उसमें मटेरियल में आपने चोरी की है तो जब वो आप उसमें बेईमानी करते हैं, चोरी करते हैं, तो वो जो ज़ाहिर वो बिल्डिंग जो है या जो वो नाकिस उसकी हो जाती है, उसकी बुनियादें नाकिस हो जाती हैं। तो लामहला अगर उसकी ज़िंदगी जो है वो 50 साल है तो वो आपको 20 साल में, या हो सकता है अक्सर औकात ये भी मिसालें हैं कि एक जगह पे एक जो इमारत है वो बन रही है, उसका दूसरा हिस्सा कंप्लीट नहीं हुआ तो उसका एक हिस्सा जो है वो गिर गया है, ठीक है, तो उसके नाकिस मटेरियल की बिना पे तो एक चोरी ये भी है। और ये चोरी ज्यादा खतरनाक है कि कितनी जानें इससे ज़ाया हो सकती हैं। जी बिल्कुल, जब तामीर हो रहा होगा या तामीर हो चुका होगा तो उसमें लोग होंगे, लाजमी बात है, जो उसमें काम कर रहे होंगे, तो जब उसको नुकसान होगा तो फिर कीमती जान। और ये चोरी तो मेरे ख्याल में मोस्टली जो है वो ठेकेदार ही करते हैं, क्योंकि गरीब जो मजदूर है वो तो काम कर रहा होगा। जी बिल्कुल, देखें अब आपने मजदूर की बात की, पहले हम ये मुकम्मल करें कि उसमें बाज़ औक़ात जो बिल्डिंग मुकम्मल हो जाती है तो उसमें लोग भी होते हैं, तो ये जो जानों का ज़िया है जी, इसका जो डायरेक्ट जो जिम्मेदार है वो ठेकेदार होगा जिसने वो जो बददियानती की या चोरी की। अब आपने कहा कि आम लोग, तो आम लोग भी चोरी, मैंने कहा ना कि हम हर जगह पे अपने अपने जो हमारे इख्तियारात हैं ना उसमें हम चोरी करते हैं। जिस तरह के जो आम बंदा है अगर उसने वो टाइम की कमिटमेंट की हुई है तो वो टाइम की चोरी करेगा, वो किसी और शक्ल में चोरी करेगा।
اس سے خطرناک ایک چوری ہوتی ہے. اب وہ کیا ہے؟ وہ ہے مینڈیٹ کی چوری. جی. جس طرح کہ کسی ملک میں، ہم اپنے ہی ملک کی مثال لے لیں، ہماری جو پبلک ہے وہ کسی کے حق میں اپنا فیصلہ کرتی ہے، لیکن جو مقتدر حلقے ہیں، جو یا صاحبان اقتدار ہیں، یا جو ذمہ دار ہیں، یا جو کچھ کرنے کی کیپیسٹی رکھتے ہیں، وہ یہ نہیں چاہتے کہ عوام کا بندہ ہے. اسے کہیں گے ہم مینڈیٹ کی چوری. جی سر، یہ تو بات ہوگی دنیا کے حوالے سے. اسلام چوری کے حوالے سے کیا کہتا ہے؟ دیکھیں جی، یہ تو اگر ہمارے دین کی بات کی جائے تو دین میں تو بہت سخت اس سے کراہت بتائی گئی ہے. اگر حدیث پاک کے مفہوم کی بات کریں تو یہاں تک آتا ہے کہ چور جب چوری کر رہا ہوتا ہے تو اس وقت وہ مسلمان نہیں رہتا. دوسرا، ہدی برہ کا یہ فرمان ہے کہ مسلمان وہ ہے کہ جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا بندہ محفوظ ہو. یعنی کہ اگر آپ نے اپنے ہاتھوں سے کسی کی شے چرا لی تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بندہ آپ کی وجہ سے محفوظ نہ رہا، تو لہٰذا آپ مسلمان نہیں رہے. جی حضرت، میں ہی آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ اگر ہمارے معاشرے میں انصاف اور سزا کا اطلاق کیا جائے، اگر ایک کوئی انسان جرم کرتا ہے، یا وہ کوئی بھی جرم ہوتا ہے، چوری کا یا قتل کا یا کسی بھی حوالے سے، تو اگر اس میں جزا اور سزا کا ایک کنسپٹ ہو مضبوط تو اس کو کم کیا جا سکتا ہے، اس کے اس فعل کو. دیکھیں بدر، آپ نے سزا کی بات کی تو اس میں بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن ابھی جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں، یہ جو ہمارا آج کا موضوع ہے کہ چوری کی سزا. دیکھیں، اگر آپ کسی ایک غریب چور کی بات کریں، آپ کو یا مجھے کیا پتا کہ اس نے کن حالات میں چوری کی، ٹھیک ہے، اور اس کی جو سزا ہو اس کو دینی بھی چاہیے. لیکن یہاں پہ ایک مسئلہ یہ ہے کہ پھر ہم جس نے چوری کی ہے، یعنی ریاست کو اب ایک ایسا فارمولہ ڈھالنا چاہیے، یا جو فارمولہ ہے اس پہ عمل کرنا چاہیے. جو بندہ اس کبھی فعل کا مرتکب ہوگا اس ہر بندے کو سزا دی جائے گی. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اگر ہم بلڈنگ مٹیریل کی، جو ہم نے پیچھے مثال بات کی، اگر وہ کوئی ایسا کیس ہو تو جو منصب اقتدار پہ بیٹھے لوگ ہیں، چونکہ وہ ان کا کوئی پیٹی بھائی شاید نکل آئے، تو وہ اس کیس کو یہ کہہ کے ٹھپ کر دیا جائے گا کہ یہ جی وہ اتفاقاً کوئی واقعہ ہونا تھا، وہ ہو گیا، اس میں کسی کا قصور نہیں ہے. یا دوسرا، جو میں نے مینڈیٹ چوری کرنے کی بات کی، تو اس میں بھی جو اگر کوئی ایسا کہیں واقعہ ہو تو جو بندہ ملوث ہے اس کو سزا دینی چاہیے. لیکن ہمارا بدقسمتی سے جو سزا اور جزا کا قانون ہے شاید وہ یا کمزور ہے، یا اس پہ صحیح طرح سے امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی. لیکن ہم نہیں، لیکن یہ بات کی جا سکتی ہے کہ وہ جب غریب پہ ہاتھ رکھتا ہے قانون تو بڑی مضبوطی کی گرپ ہوتی ہے، جی، اور جب امیر پہ رکھتا ہے تو اس کا قانون کا ہاتھ ڈھیلا پڑتا ہے. نہیں، وہ ہم پھر دیکھیں، ہم استثناء کو لے آتے ہیں نا کہ اس کو یہ استثناء حاصل ہے کہ اگر کسی کو پتا ہو کہ مجھے اس کی سزا ضرور ملے گی، تو میرا خیال ہے کہ بہت ساری چیزیں وہ نہ ہوں، اور جب اس لیول پہ، اوپر والے لیول پہ نہیں ہوں گی تو لازمی بات ہے کہ جو نیچے والا لیول ہے اس پہ بھی یہ چیز بہت زیادہ کم ہو جائے. پھر آپ کس طرح سمجھتے ہیں کہ ریاست اس میں کس طرح اپنا فعال کردار ادا کر سکتی ہے؟ چوری کے اس فعل کو ختم کرنے میں ریاست کا کیا کردار ہونا چاہیے؟ لیکن بدر، دو باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ کہ ریاست اپنی ذمہ داری ادا کرے، لیکن معذرت کے ساتھ ہمیں بہت ساری ظاہر تنقید بھی ہوتی ہے. اصل حکمرانی تو اللہ کی ہے. اللہ کے بعد جو حکمران ہوتا ہے، اللہ کی مخلوق کا جو ذمہ دار ہوتا ہے، وہ اللہ کا نائب تصور کیا جاتا ہے اسلام کی روح سے. ایک دیکھیں کہ غریب آدمی ہے، اس نے بیچارے نے 2 وقت کی روٹی کھانی ہے، جی ٹھیک ہے. اگر آپ اس کو انٹرٹین نہیں کرتے تو بجائے اس کے کہ جو ایک کلاس ہے یا سرمایہ دار لوگ ہیں، جب وہ بڑے لیول پہ کرپشن کرتے ہیں اور ایک غریب آدمی بیچارہ دیکھ کے صرف ترس رہا ہوتا ہے یا ہنس رہا ہوتا ہے یا افسوس کر رہا ہوتا ہے اپنی ذات پہ کہ میں کیوں نہیں کر پا رہا، اور کاش کہ میں بھی کر لیتا، شاید وہ بھی یہ بھی سوچتا ہو. تو ہم نے کرنا یہ ہے کہ ہم نے چھوٹے سے لے کے بڑے تک جس نے کوئی بھی کام کیا ہے اس کو سزا دینی ہے. جی، اگر ہم سزا دیں گے، اور میرا خیال ہے کہ اگر ہم جو ٹاپ، ایک اور بات ہے کہ اگر ہم ٹاپ کے 10 لوگوں کو سزا دے دیتے ہیں بالفرض، تو میرا خیال ہے کہ بہت حد تک جو نیچے والا طبقہ ہے وہ 100 دفعہ سوچے گا کہ میں نے یہ غلط بات کی تو میرا انجام جو ہے وہ یہ ہوگا. لیکن چونکہ ہمیں اس چیز سے تو سروکار نہیں ہے، ہم کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے، یہ اتنے کروڑ جو ہے وہ تو ہضم کریں، اتنے کروڑ کی چوری تو کر لیں، باقی دیکھا جائے گا. اور جو ساتھ والے ہوتے ہیں وہ بھی اللہ ماشاءاللہ، تو ان کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ حقیقت کیا ہے. تو جب وہ اس چیز کو کنٹرول کر لیتے ہیں، وہ اس چیز کو ہضم کر لیتے ہیں، تو پھر چھوٹے لیول پہ چوری جو روکنا وہ تھوڑا سا مشکل کم ہو جاتا ہے. اس پروگرام کے آخر میں ماہ رمضان مبارک کے 5ویں دن کی دعا
आपकी खिदमत में पेश करते हैं। अल्लाहुम्मा अजअलनी फीहे मिनल मुस्तगफिरीन वजअलनी फीहे मिन इबादिकस सालिहीन अल कानितीन वजअलनी फीहे मिन औलियाइकल मुकर्रबीन बिरअफ़तिका या अरहमर राहिमीन। ऐ माबूद, इस महीने में मुझे बख्शिश मांगने वालों में से करार दे। इस महीने में मुझे अपने नेकोकार, इबादत गुजार और फरमाबरदार बंदों में से करार दे, और इस महीने में मुझे अपनी नज़दीकी दोस्तों में से करार दे, अपनी मोहब्बत से ऐ सबसे ज्यादा रहम करने वाले। आमीन। नाज़रीन, आज का हमारा प्रोग्राम आपको कैसा लगा? अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।